अस्सलाम वालेकुम साथियों, कुरान के लफ्ज़ी तर्जुमे के आज के एपिसोड में हम कुरान की 45 सूरह सूरतुल जासिया के लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करने जा रहे हैं। इससे पहले कि मैं इसके लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करूं, इस सूरह के बारे में आपको कुछ बता दूं। सूरह अल जासिया ये मक्की सूरत है। इसमें अरबी के हरूफ हैं 2131 यानी 2131, अल्फाज हैं 492 यानी 492, आयतें हैं 37 यानी 37, रुकू हैं 4 यानी 4। तो अब हम सूरतुल अल जासिया जो कुरान की 45 सूरह है, ये सूरह नंबर 45 है, उसके लफ्ज़ तर्जुमे की शुरुआत करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। हामीम, ये नाजिल की हुई किताब है गालिब हिकमत वाले अल्लाह की तरफ से। बेशक आसमानों और ज़मीन में अलबत्ता अहले ईमान के लिए निशानियाँ हैं, और तुम्हारी पैदाइश में और जो जानवर वे फैलाता है उनमें यकीन करने वाले लोगों के लिए निशानियाँ हैं, और रात दिन की तब्दीली में और उस रिस्क बारिश में जो अल्लाह ने आसमान से उतारा, फिर उससे ज़िंदा किया ज़मीन को उसके खुश्क होने के बाद, और हवाओं की गर्दिश में अक्ल सलीम रखने वालों के लिए निशानियां हैं। ये अल्लाह के अहकाम हैं जिन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हक़ के साथ ठीक ठीक पढ़ते हैं। आप अल्लाह और उसकी आयत के बाद वे किस बात पर ईमान लाएंगे? बस अल्लाह और उसकी आयत के बाद वे किस बात पर ईमान लाएंगे? खराबी है हर झूठ बांधने वाले गुनाहगार के लिए। वे अल्लाह की आयत को सुनता है जो उस पर पढ़ी जाती है, फिर तकब्बुर करता हुआ अड़ा रहता है, गोया कि उसने सुना ही नहीं। बस उसे दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी दो। और जब वे हमारी आयत के किसी शय से वाकिफ़ होता है तो वे उसको पकड़ता बनाता है हंसी मजाक। यही लोग हैं जिनके लिए रुसवा करने वाला अज़ाब है। उनके आगे जहन्नम है और उनके कुछ काम न आएंगे जो उन्होंने कमाया, और वे ना जिनको उन्होंने अल्लाह के सिवा कारसाज ठहराया, और उनके लिए बड़ा अज़ाब है। यह कुरान सरासर हिदायत है, और जिन लोगों ने कुफ्र किया अपने रब की आयत का, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब में से एक बड़ा अज़ाब होगा। अल्लाह वह है जिसने तुम्हारे लिए दरिया को मुख्तर किया ताकि चले उसमें उसके हुक्म से कश्तियाँ, और ताकि उसके फजल से रोज़ी तलाश करो, और ताकि तुम शुक्र करो। और उसने तुम्हारे लिए अपने हुक्म से मुख्तर किया सबको जो आसमानों में और ज़मीन में है। बेशक उसमें गौर व फिक्र करने वालों लोगों के लिए निशानियां हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन लोगों को फरमा दें जो ईमान लाए कि वे उन लोगों से दरगुजर करें जो अल्लाह के आयाम जज़ाए आमाल की उम्मीद नहीं रखते, ताकि अल्लाह उन लोगों को बदला दे उनके अमाल का। जिसने नेक अमल किया अपनी ज़ात के लिए किया, और जिसने बुरा किया उसका बवाल उसी पर होगा। फिर तुम अपने रब की तरफ लौटाए जाओगे। और तहकीक हमने बनी इसराइल को किताब तौरात और हुकूमत और नबूवत दी, और हमने उन्हें पाकीज़ा चीज़ें अता की, और हमने उन्हें जहान वालों पर फजीलत दी, और हमने उन्हें दीन के बारे में वाज़ेह निशानियाँ दी, तो उन्होंने इख्तिलाफ़ ना किया मगर उसके बाद कि जब उनके पास इल्म आ गया आपस की ज़िद की वजह से। बेशक तुम्हारा रब उनके दरमियान फ़ैसला फरमाएगा क़यामत के दिन, जिसमें वे इख्तिलाफ़ करते थे। फिर हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन के एक ख़ास तरीके पर कर दिया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी पैरवी करें, और जो लोग इल्म नहीं रखते उनकी ख्वाहिशात की पैरवी ना करें। बेशक वे अल्लाह के सामने आपके काम ना आएंगे कुछ भी, और बेशक जालिम एक दूसरे के रफ़ीक हैं, और अल्लाह परहेज़गारों का रफ़ीक है। जिन लोगों के लिए दानाई की बातें हैं और हिदायत और रहमत यकीन रखने वाले लोगों के लिए। क्या वे लोग ये गुमान करते हैं जिन्होंने बुराइयां की कि हम उन्हें उन लोगों की तरह कर देंगे जो ईमान लाए और उन्होंने अच्छे अमल किए, ताकि बराबर हो जाए उनका जीना और मरना। बुरा है जो वे हुक्म लगाते हैं। और अल्लाह ने आसमानों को और ज़मीन को पैदा किया हिकमत के साथ, और ताकि हर शख्स को उसके अमाल का बदला दिया जाए, और उन पर जुल्म ना किया जाएगा। क्या तुमने उस शख्स को देखा जिसने बना लिया अपनी ख्वाहिशात को अपना माबूद, और अल्लाह ने इल्म के बावजूद उसे गुमराह कर दिया, और मोहर लगा दी उसके कानों और उसके दिल पर, और डाल दिया उसकी आँखों पर पर्दा। तो कौन अल्लाह के बाद उसे हिदायत देगा? तो क्या तुम गौर नहीं करते? और उन्होंने ये कहा कि ये ज़िंदगी और कुछ नहीं, सिर्फ हमारी दुनिया की ज़िंदगी है। हम मरते हैं और हम जीते हैं, और हमें सिर्फ
زمانہ ہلاک کر دیتا ہے اور انہیں اس کا کوئی علم نہیں، وہ صرف اٹکل دوڑاتے ہیں۔ اور جب ان پر ہماری واضح آیات پڑھی جاتی ہیں ان کی حجت دلیل نہیں ہوتی اس کے سوا کہ وہ کہتے ہیں ہمارے باپ دادا کو لے آؤ اگر تم سچے ہو۔ آپ فرما دیں اللہ ہی تمہیں زندگی دیتا ہے، وہی پھر تمہیں موت دے گا، پھر وہی تمہیں قیامت کے دن جمع کرے گا، جس میں کوئی شک نہیں، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں۔ اور اللہ ہی ہے اور اللہ ہی کے لیے ہے اور اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہت آسمانوں کی اور زمین کی، اور جس دن قیامت قائم بپا ہوگی اس دن باطل پرست خسارہ پائیں گے، اور تم ہر امت کو گھٹنوں کے بل گری ہوئی دیکھو گے۔ ہر امت اپنے نامہ اعمال کی طرف پکاری جائے گی، آج تمہیں بدلہ دیا جائے گا اس کا جو تم کرتے تھے۔ یہ ہماری تحریر ہے جو تمہارے بارے میں حق کے ساتھ بولتی ہے، بے شک ہم لکھتے تھے جو تم کرتے تھے۔ پس جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے تو انہیں ان کا رب اپنی رحمت میں داخل کرے گا، یہی ہے کھلی کامیابی۔ اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا انہیں کہا جائے گا سو کیا تم پر میری آیات نہ پڑھی جاتی تھیں تو تم نے تکبر کیا اور تم مجرم لوگ تھے۔ اور جب تم سے کہا جاتا تھا کہ بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت میں کوئی شک نہیں تو تم نے کہا ہم نہیں جانتے کہ قیامت کیا ہے، ہم تو بس ایک گمان سا رکھتے ہیں اور ہم نہیں ہیں یقین کرنے والے۔ اور ان پر ان کے اعمال کی برائیاں کھل گئیں اور انہیں اس عذاب نے گھیر لیا جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے۔ اور کہا جائے گا ہم نے تمہیں بھلا دیا جیسے تم نے اس دن کے ملنے کو بھلا دیا تھا، اور تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے اور تمہارا کوئی مددگار نہیں۔ یہ اس لیے کہ تم نے بنا لیا تھا اللہ کی آیات کو ایک مذاق اور تمہیں دنیا کی زندگی نے فریب دے رکھا تھا، سو وہ آج اس سے نکالے جائیں گے اور نہ انہیں اللہ کی رضا مندی حاصل کرنے کا موقع دیا جائے گا۔ پس تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو رب ہے آسمانوں کا اور رب ہے زمین کا اور رب ہے تمام جہانوں کا، اور اسی کے لیے کبریائی بڑائی آسمانوں میں اور زمین میں، اور وہ غالب حکمت والا ہے۔ ساتھیو، آج ہم نے سورہ الجاثیہ جو قرآن کی 45 سورہ تھی، سورہ نمبر 45 تھی، اس کے لفظی ترجمے کو مکمل کر لیا، کمپلیٹ کر لیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم سورۃ الکہف جو قرآن کی 46 سورہ ہے اس کے لفظی ترجمے کی شروعات کریں گے۔ جب تک آپ ان قرآن کے لفظی ترجموں کو شیئر کرتے آئیے، عوام میں پھیلاتے آئیے، ہر انسان تک پہنچاتے آئیے، اللہ کی بات کو عام کرتے آئیے، خدا کی بات کو عام کرتے آئیے۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں سورہ نمبر 46 سورہ الکہف کی شروعات کریں گے۔ تب تک آپ ان قرآن کے لفظی ترجموں کو شیئر کرتے آئیے، عوام میں پھیلاتے آئیے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، اور اپنی رحمت، اپنی برکت، اپنی شفقت، اپنا کرم، اپنا رحم ہمارے پر نازل کرے، اور اس کام کو کرنے کا آپ کو اور مجھے ثواب بھی عطا فرمائے۔ دوستو، آپ میرے چینل کو، میرے جو ویڈیو کلپس ہیں ان کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، ان پہ کمنٹ کیجئے، اور میرے چینل پر نئے آئے ہیں تو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر بلیک کر دیجئے، تاکہ میں جیسے ہی ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے اور ویڈیو دیکھ اور سن کر دوسرے لوگوں تک شیئر کر دیں۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں قرآن کی 46 سورہ الکہف کے لفظی ترجمے کے ساتھ آپ سے ملاقات کریں گے۔ تب تک اپنا دھیان رکھیے، کرونا وائرس سے بچ کر رہیے۔ اللہ تعالیٰ اس وبا کو اس دنیا سے اٹھا لے، اور جو لوگ اس وبا کے اندر مبتلا ہو گئے ہیں ان کو جلد سے جلد شفا دے، جلد سے جلد صحت یاب کر دے، جلد سے جلد ان کو صحت عطا فرمائے، اور جو لوگ اس سے بچے ہیں انہیں بچا کر رکھے۔ بس اپنا دھیان رکھیے، منہ پر ماسک لگا کر باہر نکلیے، ہاتھوں کو سینیٹائز کرتے رہیے، اور جتنا ہو سکے دوسرے لوگوں کی، اپنے آس پاس کے لوگوں کی مدد کرتے رہیے۔ اس کے ساتھ آپ سے جا چاہتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔